हेलो गाइस, कैसे हैं आप। उम्मीद करते हैं आप सब खैरियत से होंगे, खुश होंगे और हमारी दुआ है कि आप हमेशा खुश रहें, हंसते और मुस्कुराते रहें। तो आज हम जिस वीडियो पर रिएक्ट करने जा रहे हैं, इस वीडियो का टाइटल है व्हाट हैपन इन सिंध एंड क्वेटा, हिंदू मैन सेविंग अ मुस्लिम। तो करते हैं वीडियो स्टार्ट और देखते हैं सैयद मुजम्मल। आज से कुछ अर्सा पहले जब सवात में एक वाक़या पेश आया था जहां एक टूरिस्ट मौजूद था जिस पर यह इल्ज़ाम लगा कि इसने कोई गुस्ताखाना बात की है या कोई कागज़ ज़मीन पर फेंका है, जिसके बाद उसको ज़िंदा जला दिया गया। तो हमने एक वीडियो बनाई थी जिसमें हमने कहा था कि अब पाकिस्तान का नेशनल स्पोर्ट यही बन चुका है। बहुत से लोगों ने एतराज़ भी किया कि आप पता नहीं क्यों इस तरह की बातें करते हैं, लेकिन ये कोई नई बात नहीं है जो आज दोबारा हम करने के लिए आए हैं। उसकी वजह है कि ये हर महीने मैं इस तरह की एक वीडियो बना सकता हूँ कि इस महीने कितने लोगों को चौक में लटका के, जला के, म्यूटिलेट करके मारा गया। ठीक है, उसकी वजह है कि इस तरह के वाक़यात की हमारे मुल्क में अल्हम्दुलिल्लाह कोई कमी नहीं है। ठीक है, और इस मरतबा भी मकसद ये नहीं है कि आपको बताया जाए कि एक दो वाक़यात इस तरह के और पेश आ गए, क्योंकि वो तो अब कोई बड़ी बात यहाँ पर रही नहीं है ना, कि यहाँ पर अगर किसी पर इल्ज़ाम लगता है या कोई लड़ाई होती है आपस में या बच्चों की लड़ाई होती है, जिस तरह रिसेंटली आज से 2 हफ्ते पहले साहिवाल में एक वाक़या पेश आया। 2 बच्चे लड़ते हैं, 17 और 18 साल के 2 बच्चे, उनके वालिदैन बीच में पड़ जाते हैं। लड़ाई के दौरान एक के वालिद पे इल्ज़ाम लगता है कि इसने कोई गलत बात की है और उसके ऊपर FIR हो जाती है। और इस तरह के दीगर वाक़यात, कोयटा का जो वाक़या है वो भी मैं आपको बताऊंगा वहाँ पर क्या हुआ। लेकिन उससे पहले सिंध का इलाका उमरकोट, जहाँ पर एक बड़ी हिंदू पॉपुलेशन है, वहाँ पर जो हुआ वो कुछ मुख्तलिफ है इस बार। वो सिर्फ़ ऐसा वाक़या नहीं है जिसमें किसी को इस इल्ज़ाम की बुनियाद पर मार दिया गया, जो कि रूटीन बन चुका है यहाँ पे। प्रियंका कुमारा जो श्रीलंकन मैनेजर था उसको हमने जलाया, सवात में टूरिस्ट को जलाया, जड़ावाला में हमने चर्चेज़ की बर्निंग की सेरेमनी मनाई। ठीक है, तो इसी तरह का एक और वाक़या उमरकोट में सामने आया। डॉक्टर शाहनवाज़ कंबर नामी एक मेडिकल ऑफिसर थे जो कि सिविल हॉस्पिटल उमरकोट में जॉब करते थे। ठीक है, उन पर ये इल्ज़ाम लगा कि उन्होंने फ़ेसबुक पर कुछ गुस्ताखाना मवाद शेयर किया है जिसमें डिसरिस्पेक्ट की जा रही है मज़हब की। इस इल्ज़ाम के लगने के बाद डॉक्टर शाहनवाज़ की तरफ से एक वीडियो स्टेटमेंट सोशल मीडिया पर सामने आती है। वो कहते हैं कि बड़े अरसे से मेरा अकाउंट एक्सेसिबल ही नहीं है फेसबुक का, एंड आई हैव नेवर यूज्ड इट। सो नंबर 1, द पर्सन वाज डिनाइंग दैट ही हैज़ एवर डन एनीथिंग ऑफ द सॉर्ट। ठीक है, वो कहते हैं कि ये प्लेटफॉर्म मेरे इस्तेमाल में ही नहीं है, मैंने ऐसा बिल्कुल नहीं किया, और उसके बावजूद उन्हें घर से भागना पड़ता है क्योंकि जान भी बचानी थी इसीलिए। तो ये सब होने के बाद होता क्या है जी, प्रोटेस्ट शुरू हो जाते हैं उमरकोट के अंदर, जिसमें TLP भी हिस्सा लेती है, कुछ और जमातें भी होती हैं, वो भी अपना हिस्सा डालती हैं, एहतजाज शुरू कर देते हैं। एहतजाज करते करते ये तो कभी हुआ ही नहीं ना इस मुल्क में कि एक मॉब सड़क पे आया और वो रियासत का मजाक उड़ा के ना जाए, तमस्खर उड़ा के ना जाए। तो इसी तरह इस बार भी मॉब ने आग लगा दी पुलिस की वैन को, तोड़ फोड़ की, प्रेशराइज़ किया, और इसके बाद में पुलिस एक्शन लेने पर मजबूर हो गई। तो होता क्या है कि पुलिस की तरफ से डॉक्टर शाहनवाज़ को गोली मार दी जाती है, एक्स्ट्रा जुडिशली उनको कत्ल कर दिया जाता है। और जब पुलिस से सवाल होता है कि ये आपने क्यों किया, तो उनका जवाब ये था, जो पुलिस के रिप्रेजेंटेटिव्स हैं वहाँ के उमरकोट के जो, और मीरपुर ख़ास की जो पुलिस है, उन्होंने ये कहा कि हमने इसीलिए नहीं उसको मारा, वो नाके पे रुका नहीं था इसलिए हमने फ़ायर कर दिया, हमें नहीं पता था ये वही आदमी है जो ब्लास्फेमी के केस में वांटेड है। पहले तो आप कवर अप देखिए। ठीक है, दूसरी चीज़ ये है कि जब ये सारा वाक़या हुआ, डॉक्टर शाहनवाज़ को मार दिया गया एक ऐसे इल्ज़ाम की बुनियाद पर जिसको वो डिनाई कर रहे हैं। तो जब उनकी डेड बॉडी को ले जाया जा रहा था बेरियल के लिए, दफनाने के लिए, तदफीन के लिए, तो मॉब वहाँ भी पहुँच गया। उन्होंने कहा कि गोली तो तुमने मार दी है, लेकिन हमारे अंदर अब भी एक आग जल रही है कि जब तक हमने इसकी लाश की बेहुरमती नहीं करनी, हम ये नहीं कह सकते कि इंसाफ हुआ है। क्योंकि मॉब का तो कोई दीन ईमान नहीं होता, मॉब तो इस्लाम को फॉलो नहीं करता ना किसी और मज़हब को। हालांकि अगर मॉब इस्लाम को फॉलो करता तो किस इस्लाम का ये हिस्सा है, आप सब कमेंट्स में लिख के बता दीजिए। कि एक शख्स जिस पे एक इल्ज़ाम लगा, जिसने वो डिनाई कर दिया, ट्रायल शुरू होने से पहले एक तो उसे गोली लग गई,
اور گولی لگنے کے بعد جب اس کی لاش کو دفنانے جا رہے ہیں تو موب یہ کہہ رہا ہے کہ ایسے تھوڑی دفنانے دیں گے، پہلے تو اس کو آگ لگائیں گے، پہلے یہاں پر ایک بون فائر کریں گے اس کا۔ اگر کوئی مجھے یہ بتا دینا کہ یہ کسی بھی دنیا کے مذہب کا حصہ ہے کہ اس طرح سے وکٹمائز کرنا کسی کو اور کچھ ثابت ہونے دینے سے پہلے، چلیں یہ ساری جتنے بھی کیسز میں آج کوٹ کروں گا نا، میں مان لیتا ہوں سب نے یہ حرکت کی ہے جس کا ان پہ الزام تھا، لیکن زندہ جلانا کہاں لکھا ہوا ہے یہ بتا دیجئے صرف، ٹھیک ہے؟ نمبر 1۔ نمبر 2، پروٹیسٹر وہاں پہ اکٹھے ہو جاتے ہیں اور وہ لاش کو جلا دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور اس کو میوٹیلیٹ کرتے ہیں، تشدد ہوتا ہے ایک مرے ہوئے انسان کے اوپر، صحیح ہے۔ اس دوران، اس سارے واقعے کے دوران ایک ڈرائیور تھا جو گاڑی چلا رہا تھا، وہ ڈرائیور تھا پریمو کولی نام ہے اس کا۔ عمر کوٹ میں ایک بہت بڑی ہندو پاپولیشن ہے، ایک ہندو ڈرائیور جس کے دھرم اور مذہب میں لاش کو جلانا از اے ریچول، از اے ریلیجس پریکٹس، وہ اپنی جان پہ کھیل جاتا ہے ایسے مسلمان کو بچانے کے لیے جس کے مذہب میں دفنایا جانا از اے پریکٹس۔ وہاں کھڑے ہوئے تمام مسلمانوں میں سے کسی ایک کو یہ ذہن میں نہیں آتا کہ ہمیں اس کو جلانا نہیں چاہیے، ٹھیک ہے، لیکن ایک ہندو جو ہے who was driving the car is fighting for his burial, for the burial of the ex-boss who was a Muslim، اور وہ وہاں سے بچا کے اس باڈی کو لے کر نکلتا ہے اپنی جان پہ کھیل کے، حالانکہ اس کو بھی مارنے لگے تھے، اور پھر وہ جو بھی ریمینز بچتے ہیں نا ڈاکٹر شاہ نواز کے، اول تو ریکگنائزیبل ہی نہیں تھا جہاں تک میں نے لوگوں سے بات کی ہے، تو ان کو دفناتا ہے پریمو کولی نام کا آدمی۔ اور اس کے بعد میں جو ہوتا ہے وہ سندھ کی عظیم سویلائزیشن کا ایک ریمائنڈر ہے۔ یہ پنجاب میں ہوتا ہے ایسا نہ ہوتا، پختونخوا میں ہوتا ایسا نہ ہوتا، کہیں اور ہوتا، بلوچستان کا میں کہہ نہیں سکتا، وہاں پر ریڈیکلزم اتنا نہیں ہے بلوچ کمیونٹی میں، لیکن سندھ نے دکھا دیا کہ وہ کیوں ایک زندہ سماج ہے آج بھی۔ اس کے بعد میں کیا ہوتا ہے، جب یہ سارا کچھ ہو جاتا ہے تو ایک پروٹیسٹ ارینج ہوتی ہے جس میں سول سوسائٹی حصہ لیتی ہے، ایکٹیوسٹ آتے ہیں دور دور سے، اور علماء وہاں پر موجود ہوتے ہیں جو کہ آ کر نماز جنازہ پڑھا کر یہ ثابت کرتے ہیں کہ انسانیت کی توہین بھی بہت بڑی توہین ہے، آپ جلا نہیں سکتے کسی کو اس طرح سے۔ اور ساتھ ساتھ یہ کہ وہاں پر ثقافتی جو لوک گیت ہیں وہ سندھ کے گائے جاتے ہیں، تو سندھ کے لوگ یہ ثابت کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ نے ایک آدمی کو بری طرح سے مار دیا، لنچ کر دیا، لیکن کچھ نہ کچھ آوازیں اب بھی اٹھیں گی جو کہیں گی کہ کسی کو انسان سمجھ لو، کسی کے ساتھ اتنا برا برتاؤ مت کرو۔ اگر کسی پہ کوئی الزام جب تک ثابت نہیں ہوتا یہ حرکات سے باز آ جاؤ، کم از کم کوئی سٹیٹمنٹ تو بنائی نا انہوں نے۔ اور دوسری طرف جن پولیس والوں نے یہ سب کیا ان کو ہار پہنائے گئے ہمیشہ کی طرح۔ تو اس سے سمجھ یہ آئی کہ اس طرح کے واقعات اگر ہم یہ سمجھتے ہیں ریاست آ کے روک لے گی، نہیں۔ مجھے ریسنٹلی کسی نے اسلام آباد میں بتایا، اب میں نام نہیں لے سکتا کہ کس کی بات ہو رہی ہے، لیکن ایک بہت بڑے عہدے پہ بیٹھا ہوا ایک بہت ہی طاقتور شخص اسلام آباد میں ایک جگہ ناشتہ کرنے گیا، اور ایک ویٹر نے آ کے اس کو کہہ دیا کہ آپ پلیز یہاں سے دفع ہو جائیں کیونکہ آپ نے ایسی حرکتیں کی ہیں جس سے میرے ریلیجس سینٹیمنٹ ہرٹ ہوئے ہیں، اینڈ ہی ہیڈ ٹو لیو۔ جہاں پر اتنی طاقتور اتھارٹیز پر بیٹھے ہوئے لوگوں کی جان خطرے میں ہے، وہ ہمیں کیا بچا سکتے ہیں؟ وہ ڈاکٹر شاہ نواز کو کیا بچاتے جو کہہ رہا تھا میں نے کچھ نہیں کیا؟ اس کی بیوی پتہ ہے کیا کہہ رہی ہے؟ اس کی بیوی کہہ رہی ہے پچھلے سال مجھے اس نے حج پہ بھیجا، بچوں کو قرآن کی تعلیم یہ دیتا رہا ہے، اور 5 وقت کا نمازی بھی ہے۔ چلیں، اگر آپ نے انسانیت کے آرگومنٹ کو بالکل ہی نہیں ماننا تو مذہب کا آرگومنٹ مان لیں پھر۔ اس کے باوجود کیا اس کو چھوڑ دیا؟ نہیں۔ اسی طرح سوات میں جس ٹورسٹ کو زندہ جلایا تھا اس کی ویڈیو سامنے آتی ہیں کہ وہ میلاد میں نعت خود پڑھ رہا ہے، اس کے ساتھ کیا کیا یہ دیکھ لیجیے آپ۔ اور اگر ہم یہ سوچتے ہیں کہ ریاست بیچ میں آ جائے گی، نہیں، لیکن یہ سول سوسائٹی ہے جو آواز بلند کر سکتی ہے۔ مجھ سے لوگ پوچھتے ہیں اس کا سلوشن کیا؟ سلوشن آپ ہیں، یو آر دا سلوشن، بیکاز اف یو کیپ اسپیکنگ اینڈ اف یو اسٹیبلش کے لا ایٹ لیسٹ اپ ہولڈ تو کرنے دو بھائی۔ آپ نے کنسنسس سے یہ بتا دیا کہ کیپٹل پنشمنٹ ہے، ہم نے مان لیا، آپ پروسیس تو ہونے دو۔
آپ کو جسٹس کرنی ہے یا پنش کرنا ہے، پہلے یہ بتا دو. آگے چلیں جی. کوئٹہ کے اندر ایک اور واقعہ پیش آتا ہے جس سے نیشنل سائیکی کا آپ کو آئیڈیا ہوگا. عبدالعلی جس کا نام سخی لالا تھا، 52 ایئرس، 52 سال اس کی عمر تھی. اس پر ایک الزام لگتا ہے، ٹھیک ہے، اور الزام یہ لگتا ہے کہ انہوں نے فائنلٹی آف پروفٹہڈ کو ڈینائی کیا ہے. صحیح ہے. الزام کے لگنے کے بعد دوبارہ سے TLP اکٹھی ہو جاتی ہے. کوئٹہ میں ویسٹرن بائی پاس کو بلاک کر دیا جاتا ہے، احتجاج شروع ہو جاتے ہیں. اور یہ صرف TLP نہیں ہے، مائنڈ یو، میں وہ آرگیومنٹ نہیں کر رہا کہ ایک جماعت اکٹھی ہوئی اور یہ سارا کچھ ملک میں کر رہی ہے. اٹس دا پیپل، اٹ از پاکستانی پیپل. اگر آپ سے یہ برداشت ہضم نہیں نہ ہوتا تو بے شک ویڈیو بند کر دیں، بٹ دیٹ از دا ریالٹی. آئی ہیو سین اٹ. 80-90% اپیز کرتے ہیں ان لوگوں کے ان ایکٹس کو. صحیح ہے. تو ویسٹرن بائی پاس کو بلاک کر دیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور پریشر آتا ہے، FIR لانچ ہو جاتی ہے اس بندے کے خلاف. تھانے میں اسے بند کرتے ہیں، تھانے کے باہر موب اکٹھا ہو جاتا ہے، ریلوکیٹ کرتے ہیں، پھر موب اکٹھا ہو جاتا ہے. تو ایک افسر پولیس کا جس کا نام سعد سرحدی تھا، وہ اپنے آپ کو امپرسونیٹ کرتا ہے یہ کہہ کر کہ جو اندر بند ہے نا بندہ، میں اس کا رشتہ دار ہوں، مجھے ملنے دو. پولیس والا بھی تھا وہ. پولیس والا اندر گھس کے اس کو مار کے آ جاتا ہے. پولیس والا، the representative of the state who was supposed to uphold the law of the state, guns him down. اور اس کے بعد میں JUI جمعیت علماء اسلام کے سینیٹر عبدالشکور صاحب فلور آف دا ہاؤس سینٹ میں، which is the highest legislative office of this country، وہاں کھڑے ہو کے کہتے ہیں کہ میں اس پولیس والے کے تمام لیگل خرچے، لیگل ایکسپنسز پے کرنے کو تیار ہوں کیونکہ اس نے بہترین کام کیا ہے. سینکڑوں وکیل میدان میں آ جاتے ہیں کہ اس نے جو کیا بالکل ٹھیک ہے. ٹرائل نہیں ہونے دیتے اور وہ کہتے ہیں کہ لا کا فیلئر تھا، اسی لیے اس نے جو کیا وہ ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں جو عبدالعلی کے گھر والے ہیں وہ ریٹن سٹیٹمنٹ دیتے ہیں کہ جس نے مارا ہے سعد سرحدی نے، ہم نے اسے معاف کیا. صحیح. تو یہ جناب روداد تھی اس بار کی، اور امید ہے کہ ایک دفعہ دوبارہ سے آپ کو یہ ریمائنڈر مل گیا ہوگا کہ قانون اس ملک میں کس طرح اپہولڈ ہوتا ہے. کہ all you need is at least 500 people and then you can do anything you want. Place 500 people on any street of this country and achieve anything that you need. Anything under the sun. اسے ختم کرنے کے لیے وہی کرنا ہوگا جو سندھ کے شہریوں نے کیا. بہت شکریہ. بالکل یار، یہ جو ہو رہے ہیں نا، مطلب یہ نہیں کہ کم ہو رہے ہیں، پہلے کافی مطلب دنوں بعد یا کئی سال بعد یہ کیس ہے نا، یہ ہمیں سننے کو ملتا تھا، یا ایسا ہوتا تھا کہ ہمیں سامنے ہمارے نہیں آتا تھا، یا کوئی نیوز نہیں ہمارے سامنے آتی تھی، چھپا لیتے تھے، یہ ہو جاتا تھا. لیکن اگر ابھی دیکھا جائے نا، اس چیز کی بات کی جائے نا جس پر سید مزمل بات کر رہے ہیں، تو وہ یہاں پر اگر دیکھا جائے تو یار اس میں کوئی شک نہیں. ہم نے ان دنوں میں یہ جو کیس ہے نا، کم سے کم 5 جو کیس ہے نا، ان صرف ایک ویک میں نا سن لیے ہیں، اور ہمارے سامنے وہ چیزیں ہو چکی ہیں. ہم دیکھ رہے ہیں لوگ ایسے جاتے ہیں، اس کو ختم کر کے آ جاتے ہیں، کوئی بولتا ہے اس کو ختم کر کے آ جاتے ہیں. پتہ نہیں یار، مطلب ان کے ایک مائنڈ میں کیا چیزیں ہو رہی ہیں، کیا نہیں ہو رہا، پتہ نہیں، کوئی سمجھ نہیں لگ رہی ان کی. نہیں واقعی یار، ایک بہت ایک ایموشنل، یہ ایک دو واقعے 3 ہوئے ہیں، بہت ایک ایموشنل تھے اور ایک نہ بیان کرنے والے. کیونکہ ایک پہلے ہوتا تھا کہ یہ جو بھی ایک لوگ تھے نا، یہ ٹارگٹ کرتے تھے زیادہ تر ایک جو مطلب کہ ایک ہندو کمیونٹی کے جو لوگ ہوتے تھے ان کو ایک ٹارگٹ کرتے تھے، یا ان کو ایک اور بھی کمیونٹی ہے ان کو مطلب قادیانی، ان کو یہ ٹارگٹ کرتے تھے کہ اس نے ایسا بولا ہے لہذا اس کو ہم ایک ضرور سزا دیں گے، اور ایک احتجاج، اور جیسا ابھی ایک سین یہ کر رہے ہیں. لیکن اب
बहुत बड़ा भाई एक खतरा है कि हर जो एक पाकिस्तान में बंदा है एक बेचारा एक नॉर्मल है ना, एक अपनी डेली एक लाइफ एक रूटीन उसने बनाई हुई है काम की और हर चीज़ की, तो वो भी एक अब ना एक बोलने से परहेज़ करेगा। पहले ये रुक जाते थे कि ठीक है ये पाकिस्तानी है और ये है भी एक मतलब कि मुस्लिम है, एक दूसरे रिलीजन का नहीं है तो छोड़ो इसको, लेकिन अभी वो भी बंदा बहुत एक खतरे में एक पड़ चुका है। एक लोगों को एक बोलने से डर लगता है कि यार इन्होंने सुनना है नहीं है, और एकदम से भीड़ ऐसे इकट्ठी होनी है और आपको एक बोलने का भी चांस नहीं मिलेगा। अब देखो ना, एक लोग एक सिस्टम से एक्सेप्ट करते हैं, एक पावर से एक्सेप्ट करते हैं कि जो एक कानून है वो इस मैदान में आए और वो ये चीज़ें सारी संभाले, लेकिन एक कानून ही भाई इस चीज़ के ऊपर तुला हुआ है। अब वो बंदा इंस्पेक्टर था या जैसे भी था वो गया और वो बेचारे को मार के आया उधर, और उसका एक बहुत ये प्राउड कर रहे हैं कि इसने बहुत एक अच्छा काम किया। अब सिस्टम क्या इसमें कुछ करेगा, लेकिन एक ऐसा ही है भाई, चाहे जितना भी इधर पावरफुल बंदा है ना, अगर उसको इस चीज़ पर टारगेट करेंगे तो सब एक मैदान में आकर ना उसकी फैमिली को और उसको एक ना एक ख़त्म कर देंगे। नहीं ऐसे ही यार, देखो ना, ये एक बहुत बड़ा अब हथियार बन चुका है किसी को एक रास्ते से हटाने के लिए, क्योंकि असल में ये स्टार्ट हुआ था सलमान तसीर से, जो कि एक गवर्नर था। आप ये अंदाज़ा लगा लें कि वो नहीं बचा था, क्योंकि अगर वो नहीं बचा तो इसका मतलब ये है कि कोई भी नहीं यहाँ पे सेफ। पहले ये एक आध वाक़े होते थे साल के अंदर कोई, या 1-2 सालों बाद एक इस तरह का वाक़या होता था, लेकिन अभी के लिए देखा जाए तो भाई ये एक रूटीन बन चुकी है पाकिस्तान के अंदर। लोग यही समझते हैं, या बैरूनी जो लोग एक देख रहे हैं ना, उनकी नज़र में यही है कि पाकिस्तान आस्ता आस्ता जो है ना वो एक दो चीज़ों की वजह से एक क्राइसिस में है, और इसका एक जो है ना वो आने वाला एक मुस्तकबिल जो है ना वो ख़तरे में है। लेकिन जो हम यहाँ पे रह रहे हैं ना, हमें नज़र आ रहा है कि हमारे अंदर एक ऐसी बीमारियाँ हमारे मुल्क के अंदर एक स्टार्ट हो चुकी हैं जिनका एक हल ही कोई नहीं। अगर कोई हल है तो वो एक तेज़ाब के साथ गुसल है, उसके अलावा इसका कोई हल नहीं। आप देख लो कि ये बंदे थे एक मतलब जो है ना वो जिस तरह एक सर कह भी रहे हैं कि आप उसको चाहे एक इंसानियत का रंग दे लें, चाहे एक मजहबी रंग दे लें। 2 बंदों की उन्होंने मिसाल दी है, तो दोनों एक मजहबी हवाले से एक बिल्कुल क्लियर है, लेकिन उसके बावजूद एक बंदा वीडियो पैगाम दे रहा कि यार मेरा इससे कोई लिंक नहीं है, मेरा फेसबुक अकाउंट एक मेरे असेस में नहीं है इतने अरसे से, तो उसके बावजूद उसकी नहीं सुनी जाती। लेकिन सेम टू सेम दूसरी तरफ एक वाक़या जो है ना वो एक मुफ्ती तारक मसूद साहब हैं, जो कि एक मौलाना साहब हैं, उन्होंने एक कोई इस तरह का कोई सीन किया है, तो साथ ही उन्होंने एक अपने जो है ना वो उसके ऊपर क्लियरिटी शुरू कर दी है, लेकिन उसके नज़दीक कोई भी नहीं जाता क्योंकि वो उनके अपना है। लिहाजा सेम टू सेम अगर कोई माड़ा बंदा या कोई एक अकेला बंदा इस चीज़ के ऊपर कोई इस तरह का सीन नहीं वो करता, उसके बावजूद उसके ऊपर साबित करके उसको रास्ते से हटा दिया जाता है। लेकिन दूसरी तरफ एक उनका अपना बंदा वो करता भी है, लेकिन उसको कोई पूछने वाला नहीं है। लेकिन हम ये नहीं कहते कि वो उसको भी पूछो, मतलब ये कि एक इनका ये एक सीन है, किसी को भी इस तरह टारगेट नहीं करना चाहिए। लेकिन भाई एक जो सबसे ज़्यादा वहाँ पे दाद दी गई है ना, वो भाई एक प्रेमो कोहली साहब को दी गई है, जिन्होंने एक इतना बड़ा रिस्क लिया है ना, आप सोच भी नहीं सकते। मैं कहता हूँ अभी के लिए तो उन्होंने ये सिर्फ उसकी पिक्चर दिखाई है या सिर्फ 1-2 चीज़ें दिखाई हैं, लेकिन मैंने उसकी वीडियो देखी है कि लोग उसके पास जाके उसको भी फूलों के हार पहना रहे हैं कि आपने एक बहुत बड़ा काम किया, जो कि हम एक एज ए इंसान जो है ना वो नहीं कर सकते थे, जो कि आपने किया। लेकिन ये चीज़ें जो है ना वो किसी को नज़र नहीं आनी, ना ही एक जो इधर मतलब एक जो ये सब कुछ कर रहे हैं उनको आनी कि भाई एक देख लो कि एक दूसरे मज़हब का बंदा है, उसने ये इतना बड़ा स्टेप लिया जो कि कोई भी नहीं ले सकता था, लेकिन उसको ये चीज़ नागवार गुजरी है। लेकिन उसको भाई एक दाद देना बनती है कि उसने एक मोब से कैसे उसको एक छीना और किस तरह एक वहाँ से लेके भागा। लेकिन बाद में जो सिंध के लोग हैं वो आए, उन्होंने एक, क्योंकि इतना टाइम नहीं यार मिलता कि लोग एक कोई इस तरह का कोई एक जो देखो ना सारे एक तरह के नहीं होते ना, इतना टाइम मिलता है कि वो आएँ और एक बचाएं, क्योंकि उस वक्त हर किसी को अपनी अपनी पड़ी होती है। वहाँ पे कोई भी उस साइड के ऊपर अगर होगा ना तो वो खुद भी नहीं बचेगा। तो लिहाजा बाद में गए तो ज़रूर हैं, लेकिन जो है ना वो भी एक ज़िंदा इंसान होने की एक मिसाल, या आप कह लें कि एक दिखाना होता है कि हम ज़िंदा हैं थोड़े बहुत। लेकिन वो उस वक्त ही गए हैं कि जब उन्होंने देखा कि आप ये आगे पीछे हो गए। अगर वो उस वक्त जाते तो शायद उनमें भी
کوئی بھی نہ بچتا. لہٰذا بھائی اس بھائی کا جو ہے نا وہ ہم تو بھائی ایک ٹویٹر کے اوپر کل اس کو بہت زیادہ ایک لوگ داد دے رہے تھے اور ایک ہیپی ہو رہے تھے اس چیز کے اوپر کہ کم از کم ایک بندہ ایسا ہے ایک چاہے وہ ایک ادر ریلیجن کا ہے لیکن ہے تو انسان نا, اس نے ایز اے انسانیت اتنا بڑا بھی اسٹیپ لیا ہے. بالکل. تو ملتے ہیں نئی ویڈیو کے ساتھ, تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. گڈ بائے, ٹیک کیئر.